नमस्ते, ये रिजवान राजी का एक रिपोर्ट है कि क्यों एलओसी में सीज फायर को एक्सेप्ट किया है इंडिया ने। तो बेसिकली ही सेइंग दैट इट वाज द अमेरिकन्स हैव रिक्वेस्टेड इंडिया टू एग्री फॉर द सीज फायर because they want help of Pakistan because America has to again wants to get into Afghanistan और उनको जो ट्रूप मूवमेंट्स है वो पाकिस्तान के थ्रू ही होता है, so they would require their help। तो पहले आप इस वीडियो को देखिए, उसके बाद मैं वीडियो की समीक्षा करता हूँ। FATF के अंदर पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया और जून तक का अरसा दिया गया है। अब हम बैठे हुए फरवरी में, पहले 3 महीने का दिया जाता है, इस दफ़ा 4 महीने का अरसा दे दिया गया है रिव्यू के लिए। हुकूमत पाकिस्तान ने जो ट्वीट जारी किया, या हुकूमत पाकिस्तान के नुमाइंदे हमाद अजहर साहब ने, उन्होंने ट्वीट जारी किया। उन्होंने कहा जी भारत तमाम तर साजिश के बावजूद हमें ब्लैक लिस्ट में नहीं ले जा सका। और पाकिस्तान की हुकूमत से ये हुआ। और दूसरा, आपको पता ही है, खबर आपने पढ़ ली होगी कि पाकिस्तान जून तक ग्रे लिस्ट के अंदर स्टे करेगा। और अगर पाकिस्तान ग्रे लिस्ट के अंदर स्टे करेगा तो पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान के लोगों की बहुत सारी ज़िंदगियां जो हैं उनके अंदर मुश्किलात में इजाफा होगा। कैसे इजाफा होगा दसांगा आज। लेकिन FATF के ऊपर पाकिस्तान ने 27 में से 24 के ऊपर पाकिस्तान के बकौल अमल दरामद फुल फ्लज कर लिया हुआ। 3 के अंदर पार्शली अमल दरामद रहता था। मेरा ख्याल ये स्टेटमेंट दुरुस्त नहीं है, क्योंकि FATF के कवानीन इतने सख्त नहीं है कि आप 27 में से 24 पॉइंट्स के ऊपर अमल दरामद करके उन्हें जाएँ तो कहें नहीं 3 पे भी करके आओ। ठीक है, पिछली दफ़ा की जो हालत थी, जो हमें इंटरनेशनल मीडिया में बाद में पता चली थी, वो काफ़ी बुरी थी। और मेरा नहीं ख्याल कोई जौहरी तब्दीली उसमें आई है, इसलिए थोड़ा सा इसके हवाले से। और ये सीक्वेंस है वैसे अभिनंदन वाले एपिसोड का। ठीक है, वो बाहर तो उन्होंने अपने 2 त्यारों की कुर्बानी दे के पूरा पाकिस्तान तल दिया है फाइनेंशियल हवाले से, अगर आप इस पर गौर करें तो। लेकिन कम ठीक है, तो क्या ये हमने तय कर लिया हुआ था कि नहीं हमने ग्रे में ही लेना है? कि पता ग्रे में तो हम हैं, तो अगले 4 महीने भी हैं, हम फरवरी में बैठे हुए हैं और जून तक हम हैं। तो फिर क्या हुआ होगा? अब आ जाए कि मैं ओवरस्टेप क्यों कर गया। मैं ओवरस्टेप इसलिए काम पे आ गया तेरे नाल थोड़ी देर दा मैं जिथों कहनी है तो क्यों नहीं छेड़दा है वो नसीबुल लाल। तो काम पे आ गया जी साढ़े नाल, तो लिहाजा हुण हमें रायतें मिलेंगी। तो उन रायतों का पहला हमें निशाना नजर आया कि सऊदी अरब ने कहा कि चल यार 2 अरब रुपया जो है ना वो ठहर के दे देना तुसी। ठीक है, UAE ने भी यही कहा कि बाकी का 2 अरब जो है ना वो, यार सऊदी ने कहा बाकी का 2 अरब और UAE ने कहा यार तुम 2 अरब रखो यार, अभी कोई बात नहीं है, रखो भाई हो तुम हमारे। ठीक, अब जब उन्होंने ये कह दिया तो इसका मतलब है कोई जौहरी तब्दीली बैक एंड के ऊपर हो रही थी। और जौहरी तब्दीली क्या हो रही थी कि बाइडेन साहब कहते हैं जी हमें दोहा मुआहदा काबिल कबूल नहीं है। अगर दोहा मुआहदा काबिल कबूल नहीं है तो अफगानिस्तान के अंदर जो है वो फिर कोई पंगेबाजी करने लगा अमेरिका। और अगर अमेरिका अफगानिस्तान के अंदर पंगेबाजी करने लगा तो हमारी मर्जी के बगैर तो नहीं ना हो सकती, हमारी असिस्टेंस के बगैर तो नहीं ना हो सकती। तो हम इसको यहीं पे छोड़ते हैं, भाई मार दे बढ़ाने टेढ़ टांके लग जाते हैं, इसको यहीं छोड़ देते हैं। हम चलते हैं जनाब मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर। मुशर्रफ साहब के दौर के तारीख है अपने हाथों से लिखी हुई। ठीक है, जब हमने घेरा पा लिया मुशर्रफ साहब ने अमेरिका को, और अमेरिका बहादुर जो थे वो क्या नाम था उसका, बिल्ला, एक तो बिल्ला गेटा वाला है ना, तो एक जो बिल क्लिंटन था वो भी आधे घंटे के लिए अपने सफारत खाने में इस्लामाबाद में आके वापस चला गया। और हमें मुशर्रफ साहब को जो है वो कानूनी जवाब मिल गया कि अब तो अमेरिका भी हमें मिल गया है, अमेरिका का सदर दौरा कर गया। तो उसके बाद हमने उनको मुख्तलिफ तजावीज़ फेंकना शुरू की ना, काम खतरनाक हो जाएगा। हाँ, मुशर्रफ की बाकियाती हुकूमत ने, चलो ज़ियाउल हक वाल चालने, ज़ियाउल हक का दौर, तरीका वारदात का हर दफा एक ही होता है वही तरीका वारदात इको ही है। असि ज़ियाउल हक का दौर कर लेने जी। ज़ियाउल हक के दौर के अंदर जब कैस्पर वाइनबर्गर जो था वो ज़ियाउल हक से मिलके गया और उसने अपनी आप बीती में लिखा कि मैं जब तैयारे में वापसी के लिए फैल्कन में बैठा और मैं जहाज से बाहर देख रहा था और सड़क के वो एयरपोर्ट के ऊपर मुझे लोग नजर आ रहे थे जो कि भागदौड़ कर रहे थे, और मैं सोच रहा था कि ज़ियाउल हक पागल हो गए हैं, ये दिमाग खराब हो गया, ये रूस के साथ टक्कर लेने की बात कर रहा है। ठीक है, उसे ये समझ नहीं आई कि हम उसे घेरने की बात कर रहे थे, घेर के लाएंगे तो फिर डॉलर आएंगे ना। ठीक है, तो फिर घेर के हम उसको लाए, उसने कहा हमने नहीं आना, हमने बंदे नहीं देने। असं कहा जी बंदे ना दो, बंदे हम ट्रेन कर देंगे, आप सिर्फ असला दे दें। ठीक है, तो पहले उसने वो हार्पून मिसाइल दिए और केड़े सन वो चले ही नहीं,
وہ پیچھے کو چل جاتے تھے، پھر اس نے وہ دوسرے میزائل دیے، وہ ادھے ہم نے ادھر دیے، باقی کچھ ادھر ادھر کر لیے. ہاں ٹھیک ہے نا. تو وہ پھر ان دنوں اسلحے کی بلیک مارکیٹ کے اندر بکے بھی بہت تھے، دنیا کے اندر بڑا نام ہوا تھا ہمارا. ابھی کم خراب ہو گئے ہیں، خطرناک گل. وہ چلو چھوڑو، اسی ایوب خان والے چلے جانے یار، ایڈی کیڑی گل. ایوب خان صاحب جو تھے نا، وہ جب برسرے انہوں نے اقتدار کے اوپر قبضہ کر لیا، وزیر دفاع تھے، وہ سیکٹری دفاع تھے، پھر وزیر دفاع بنے. تو وزیر دفاع بننے کے بعد پھر انہوں نے دفاعی امور کے اوپر امریکہ سے مذاکرات کرنا شروع کیے. پھر وہ امریکہ کے دورے پہ گئے، صدر بننے سے پہلے گئے، اور انہوں نے کہا کہ یسوع مسیح کی قسم، آپ کو جتنے اچھے خادمین اس علاقے کے اندر ہم مل سکتے ہیں، کوئی آپ کا اتنا بڑا خادم نہیں بن سکتا. یہ وہ اب ریویل ہو گیا، چھپ گیا جی کتابوں کے اندر، میں کیا کروں. تو انہوں نے جناب ان کو گھیرو ڈالا، اور انہوں نے کہا ساڑھے کو کچھ نہیں گیا. انہوں نے کہا جی چند پکھا ہی دے دیو جو لانا لے گئے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس طرح کی چیزیں لے کے ہم نے انہیں یقین دلایا. مطلب مجھے اس پہ یاد آ جاتا ہے میر خلیل الرحمان صاحب، مرحوم والد میر شکیل الرحمان صاحب، روزنامہ مشرق جو تھا اس کا بیڑا گرک کیا ضیاء الحق صاحب نے، اور روزنامہ مشرق کا جو تھا وہ انصاری صاحب ہوتے تھے، انہوں نے جب اس کا کوٹ بھرنا شروع کیا، اس کے ایسٹس بیچنا شروع کیے پرائیویٹائزیشن کے نام کے اوپر، تو ایک پرانا سا زنگ لگا پریس جو تھا وہ پڑا ہوا تھا. تو پہنچ گئے اپنا ایک ملاقات کے اندر، میر خلیل الرحمان صاحب نے میر خلیل الرحمان صاحب نے ضیاء الحق کو ریکویسٹ کی کہ وہ مشرق کا ایک جب پریس جو ہے نا وہ فلان جگہ پہ پڑا ہے، وہ ہمیں عنایت کر دیں. تو ضیاء الحق صاحب نے رپورٹ طلب کی، تو انہیں بتایا گیا سر وہ تو سکریپ ہے، وہ تو تول کے بکنا ہے. اس نے کہا وہ مانگ رہا ہے تو دے دو اس کو. تو میرے جیسے کسی منہ چڑھ بندے نے میر صاحب سے کہا کہ میر صاحب یہ آپ نے کیا چول ماری ہے، آپ اس نے اس سے مانگنا تھا تو کوئی بڑی چیز مانگ لیتے، کوئی لائسنس مانگ لیتے، کوئی ایئر لائن کا، یہ آپ نے کیا چول ماری ہے. تو میر صاحب نے کہا بھیا تم نہیں سمجھتے ہو، یہ میسج گیا ہے ضیاء الحق صاحب کو کہ میں بکنے کے لیے تیار ہوں، میرے نال موک لو. تو پھر موک لیا نا جی ضیاء الحق صاحب نے انہوں نے، ٹھیک ہے. ہاں تو ایوب خان صاحب نے بھی جو پکھے مانگے تھے اس سے، اور کچھ پرانے طیارے جو کہ ویتنام وار سے بچ گئے تھے اور واپس امریکہ نہیں لے جائے جا سکتے تھے، چٹاگانگ اور ڈھاکہ کی پورٹس پہ کھڑے تھے، وہ مانگ لیے تھے. کچھ سیبر جو تھے وہ نئے طیارے دے دیے تھے انہوں نے ایران کو، تو اس کے جو کچھ سیبر بچے ہوئے تھے وہ ہمیں F4 مل گئے تھے، ٹھیک ہے. وہ ایران کو کہا گیا تو پاکستان کو دے دے، اب کہاں واپس بھیجتے پھریں گے امریکہ، تو واپس ان کو مل گئے تھے نا، ٹھیک ہے نا. تو ہم نے یہ طیارے یا اس طرح کی ان کی ریجیکٹ کی ہوئی چیزیں قبول کر کے ایوب خان صاحب نے انہیں یہ میسج دیا کہ آئی ایم اویلیبل فار یور سروس. ٹھیک ہے، اے بھی کام خراب ہو گیا یار، ایمان نال تسی تے کوئی بولن ہی نہیں دیندے، میں تو بولدا ہی نہیں، اے ویکھو بس کرو جی، اے کام ختم کرو جی بس. میں کیا کروں یار، میں تو تاریخ پڑھ رہا ہوں، تاریخ کی کتابیں جو گوروں نے لکھی ہیں، ٹھیک ہے. ہمارے ہاں تو مطالعہ پاکستان لکھا گیا تو گورے نے لکھا، میں اور نیچے ہمارا وہ FATF درمیان میں رہ گیا. اب دیکھیں نا افغانستان میں کام پڑ گیا، ٹھیک ہے. اور افغانستان میں جب کام پڑتا ہے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ یہ انڈیا جو ہے نا یہ آپ کا بچہ جمہورہ ہے تو اس کو ہمارے پیچھے سے اتاریں. تو پھر وہ ہم نے معاہدہ کر لیا نا جی، LOC والا معاہدہ کیڑا کیتا پڑنا جڑا مشرف نے کیتا سی. مشرف نے افغانستان میں خدمات سر انجام دینے سے نہیں، مشرف ہی نہیں ذکر کرنا. چلو جو ضیاء الحق صاحب نے جا کے تو جوائنٹ ڈیفنس کی پیشکش کی تھی کہ ہم دونوں مشترکہ دفاع کا معاہدہ کر لیں، جس پہ راجیو گاندھی نے کہا تھا اگینسٹ ہوم، نہیں اے بھی نہیں کہا ٹھیک. اور چلے جوائنٹ ڈیفنس کی بات جو ایوب خان نے کی تھی جا کے وہ شاستری کو، تو اس نے کہا تھا اگینسٹ ہوم، نہیں نہرو کو کی تھی تو اس نے کہا تھا اگینسٹ ہوم. اے بھی گل خطرناک ہے، چھڈو یار. تو رضوان رازی کو سنا، یہ انسان تو he is very well connected and he's been there in the Pakistan journalism from last 40 years. تو اس کو پتہ ہے کہاں پر کیا کیا ہوا ہے. تو اس کو پتہ ہے کہ ان کی جو بڑے آرمی ہے وہ اپنے دیش کو بیچتے ہیں، اسپیشلی دا آرمی دے سیل اٹ ٹو دا امریکنس کچھ فائدے کے لیے. اور ناؤ
पाकिस्तान हैज़ एग्रीड दैट उन लोग कश्मीर के उधर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं चाहते, क्योंकि उनको इंडिया ने बहुत प्रेशर दिया हुआ है अफगानिस्तान से, तो दे वांट कि यहाँ पर शांति हो, बिकॉज उनके जो मिलिट्री एक्सपेंसेस इतने हो रहे हैं कि उनकी इकोनॉमी इज़ इन डोलड्रम्स और उसको संभाल भी नहीं पा रहे हैं। तो अमेरिकन से रिक्वेस्ट किया है कि इंडिया अगर यहाँ से सीज फायर कर दे तो दे कैन कॉन्सेंट्रेट ऑन द उनका जो फाटा रीजन है, फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरिया जो अफगानिस्तान के बॉर्डर से मिलता है, वहाँ पर वो कॉन्सेंट्रेट कर सके, क्योंकि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में वहाँ पर बहुत इंसर्जेंसी हो रही है। तो आगे क्या होता है तो ये तो थोड़ा टाइम के बाद बताएगा, व्हेन अमेरिकन्स अगेन सेंड देयर ट्रूप्स देयर, और मोस्ट प्रॉब्ली ऑल्सो इंडिया विल गेट वेरी एक्टिव। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में कमेंट में लिखिए, और अगर मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस तरह की वीडियो लाने में मेरे को प्रोत्साहन मिलेगा अगर आप सब्सक्राइब करते हैं। धन्यवाद, थैंक यू।